MB न्यूज़ के डिस्ट्रिक्ट बुलेटिन के साथ मैं हूँ राबील सैयद। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हुए आपको बताते चलें, स्टॉक मार्केट में शदीद मंदी, रुपए ने डॉलर को पछाड़ दिया। मजीद तफसीलात जानते हैं MB न्यूज़ के नुमाइंदे लाहौर नईम चौधरी से। जी नईम चौधरी, तफसीलात से आगाह कीजिएगा। जी हाँ, स्टॉक मार्केट में शदीद मंदी, रुपए ने डॉलर को पछाड़ दिया। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में कारोबारी हफ्ते के पहले दिन मंफी रुझान देखा जा रहा है। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में 100 इंडेक्स 1,84,000 की हद गवा बैठा और कारोबार के दौरान 1,000 से ज्यादा पॉइंट्स की कमी के बाद 1,83,485 की सतह पर आ गया। दूसरी तरफ इंटरबैंक में अमेरिकी डॉलर की कदर में 2 पैसे की कमी हुई है, जिसके बाद इंटरबैंक में डॉलर 280.02 रुपए से कम होकर 280 रुपए का हो गया है, जबकि हफ्ते के अख्ताम पर ओपन मार्केट में डॉलर 5 पैसे सस्ता हुआ था। जी हुए आपको बताते चलें, डिप्टी कमिश्नर उमर अब्बास मेला की जेर सदारत जिला इंसदाद पोलियो कमेटी का अहम इजलास। खबर शामिल करते हैं टोबा टेक सिंह से। मियां अब्दुल जब्बार ताहिर की रिपोर्ट के मुताबिक इजलास में इंसदाद पोलियो मुहिम की तैयारियों और इंतजामात का तफसीली जायजा CEO हेल्थ डॉक्टर काशिफ नदीम और DHO डॉक्टर फैजान अरशद ने तफसीली ब्रीफिंग देते हुए कहा कि इंसदाद पोलियो मुहिम 2 फरवरी से 5 फरवरी तक जिला भर में होगी। पोलियो मुहिम के दौरान 4,33,838 बच्चों को कतरे पिलाने का हदफ मुकर्रर। पोलियो मुहिम के लिए 1,916 मोबाइल टीमें तश्कील, 106 फिक्स्ड और 49 ट्रांसलेटर टीमें भी पोलियो मुहिम में शामिल। 355 एरिया इंचार्ज पोलियो मुहिम की निगरानी करेंगे। डिप्टी कमिश्नर की स्टाफ की ट्रेनिंग और फील्ड तैयारियों पर खसूसी तवज्जो देने की हदायत। इंसदाद पोलियो माइक्रो प्लान पर मुकम्मल अमल दरामद यकीनी बनाने का हुक्म। पोलियो के खात्मे के लिए तमाम इदारे मरबूत अंदाज में काम करेंगे। मंडी बहावलदीन से MB न्यूज़ के नुमाइंदे सैयद शकील अब्बास की रिपोर्ट के मुताबिक मलकपाल तहसील बार एसोसिएशन ये सालाना इंतखाबात 2026 के फाइनल रिजल्ट के मुताबिक मुदस्सर गोंदल एडवोकेट सदर और जनरल सेक्रेटरी फरह अतर 138 वोट लेकर कामयाब रहे। इलेक्शन बार एसोसिएशन मलकपाल साल 2026 की खत्मी नताइज का बाज़ाब्ता ऐलान कर दिया गया। सदारत की सीट पर मुदस्सर गोंदल ने 152 वोट हासिल किए, जबकि मद्दे मुकाबिल नकीब गुम्मन 117 वोट हासिल कर सके, जबकि फरह अतर ने 138 वोट हासिल करके कामयाब रहे। इनके मद्दे मुकाबिल जीशान खालिद 133 वोट हासिल कर सके। रिजल्ट आउट होते ही वुकला ने ढोल की थाप पर रक्स किया और फूलों की पत्तियां भी निशावर की, जबकि मुबारकबाद का सिलसिला जारी है। मजीद खबरनामे से अपडेट करते हुए आपको बताते चलें, डिस्ट्रिक्ट पुलिस लाइन टोबा टेक सिंह में जनरल परेड का इनेकाद किया गया। खबर शामिल करते हैं टोबा टेक सिंह से। मियां अब्दुल जब्बार ताहिर की रिपोर्ट के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट पुलिस लाइन्स में जनरल परेड का इनेकाद किया गया। SP इन्वेस्टिगेशन फैसल अब्बास ने परेड का मुआयना किया। परेड में शामिल जिला पुलिस, एलीट फोर्स, ट्रैफिक पुलिस और लेडीज पुलिस के दस्तों ने सलामी दी। इस मौके पर SP इन्वेस्टिगेशन फैसल अब्बास ने खताब करते हुए डिसिप्लिन, फिटनेस और पुलिस वर्किंग के हवाले से हदायत जारी की। SP इन्वेस्टिगेशन फैसल अब्बास ने कहा कि पुलिस अफसरान मुलाजमान फरीजे की अदायगी में पूरी मेहनत और जान फिशानी का मुजाहरा करें। दौरे हाजिर में पुलिस की जिम्मेदारियां काफी हद तक वसी हो गई हैं। जुराइम का सबब माशरे में अमन व अमान और मुजरिमान को कैफरे करदार तक पहुंचाना अवलीन जिम्मेदारियां हैं। पुलिस अजलाहात को मद्देनजर रखते हुए रवैयों में मजीद बेहतरी लाना अज़हद जरूरी है। अवामुल नास की मुश्किलात और मसाइल का मदावा और इनकी दादरसी पुलिस वर्किंग का बुनियादी असूल है। तमाम पुलिस अफसरान और एहलकार अपनी सेहत और फिटनेस पर खास तवज्जो दें। मजीद खबरनामे से अपडेट करते हुए आपको बताते चलें, डिस्ट्रिक्ट वहाड़ी से मोहम्मद मौजम जोया की रिपोर्ट के मुताबिक सिटी प्रेस क्लब रजिस्टर्ड बूरेवाला के मुंतखब ओहदेदारान को मुबारकबाद पेश करने के लिए मोअज़्ज़िज़ीन शहर की आमद का सिलसिला जारी। साबिक DO महकमा तालीम सदफ नज़ीर चौधरी प्रिंसिपल हायर सेकेंडरी स्कूल शेख फजल और माहिर तालीम आबिदा इस्लाम प्रिंसिपल गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल मदीना कॉलोनी ने सिटी प्रेस क्लब रजिस्ट्रार बूरेवाला का दौरा करते हुए नौ मुंतखब ओहदेदारान, जिनमें 5 साल के ये मुंतखब सदर आसिफ अली 2026
مدرسہ 2027 کے لیے منتخب عہدیداران اور اراکین عادل ریاض، شفیق اشر، راؤ غفور علی، میاں عرفان حیدر، سید ساجد حسین نقوی، محمد افضل گجر، شیخ محمد فاروق، غلام مصطفیٰ جٹ، ڈاکٹر امجد حسین، ثاقب سہیل بٹو، محمد یاسین راما، ملک محمد صدیق، اوان رؤف احمد شاہ، محمد ندیم اقبال بھٹی، ملک محمد اشرف، محمد اشرف بھٹی، محمد عرفان جمیل، ملک طالب حسین، علی رضا جٹ، جمال احمد، ثاقب محمد، شاہد گجر، محمد رفیق الوی، محمد عمران اکرم، سید سہیل بخاری، محمد عاصم ڈوگر اور دیگر نے شرکت کی۔ مزید خبرنامے سے اپڈیٹ کرتے ہوئے آپ کو بتاتے چلیں، مدرسہ دینیہ کے عظیم بورڈ وحدت المدرسہ اسلامیہ پاکستان کے تحت ملک بھر میں منعقد ہونے والے سالانہ انتخابات شروع۔ مزید اس حوالے سے تفصیلات جانتے ہیں فرح عباس، رپورٹر گجرات سے۔ جی فرح عباس، کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ اس حوالے سے آگاہ کیجیے گا۔ مدارس دینیہ کے عظیم بورڈ وحدت المدارس اسلامیہ پاکستان کے تحت ملک بھر میں منعقد ہونے والا سالانہ امتحانات شروع۔ امتحانات کا دورانیہ 10 جنوری بروز ہفتے سے 15 جنوری بروز جمعرات تک کا ہوگا۔ وحدت المدارس اسلامیہ کے امتحانی سینٹر ضلع گجرات کے قدیم دردسگاہ الجامعہ فاروقیہ سیدنا معاویہ اسٹیڈیم اللہ چاہ کالج گجرات میں آج بروز اتوار کو امتحان سینٹر کا معائنہ کیا۔ مسجد کے وسیع و عریض ہال میں مختلف کلاسز کے طلبہ کرام قرآء پرسکون ماحول میں دل جمعی کے ساتھ پیپرز حل کرنے میں مصروف تھے۔ وحدت المدارس اسلامیہ کے ساتھ ملحقہ ہزاروں مدارس ملک کے طول و عرض میں موجود ہیں اور تمام امتحانی مراکز میں پیپرز ایک ہی ٹائم پر شروع ہو کر مقررہ وقت پر ختم ہوتا ہے، جو کہ صبح 9 بجے سے دوپہر 1 بجے۔ اس وقت الجامعہ فاروقیہ گجرات میں تقریباً 130 سے زائد طلبہ و طالبات مختلف ضلعوں سے امتحانات میں شریک ہیں۔ ایگزامینیشن عملے کی تعداد 9 افراد پر مشتمل ہے، جن میں ضلعی مسئول وحدت المدارس اسلامیہ مولانا محمد زبیر صدیقی، سپرنٹنڈنٹ امتحانات مولانا محمد آصف صاحب، ناظم تعلیم الجامعہ فاروقیہ مولانا محمد الیاس صاحب اور دیگر عملہ اپنی ذمہ داری کو خوبی انجام دے رہے ہیں۔ مزید خبرنامے سے اپڈیٹ کرتے ہوئے آپ کو بتاتے چلیں، میلسی پریس کلب عیدگاہ روڈ رجسٹرڈ میلسی کے الیکشن میں گہما گہمی عروج پر۔ امیدوار برائے صدر سید عزیز اللہ شاہ طاہر و امیدوار برائے جنرل سیکرٹری سید نوید الحسن قطبی سمیت امیدوار پینل کے ووٹران و سینکڑوں سپورٹران کا درجنوں گاڑیوں پر مشتمل قافلہ ریلی کی شکل میں شاہ جی فوڈ ویلا سے نکلا۔ شہر بھر میں جگہ جگہ پرتپاک استقبال، مخلص دوستوں نے ڈھول کی تھاپ پر بھنگڑے ڈال کر جشن کا سماں باندھ دیا، جبکہ سول سوسائٹی اسٹیک ہولڈرز نے گل پاشی کی اور پھولوں کے ہار پہنا کر جیت کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کرتے ہوئے میلسی کی عوام کا فیصلہ عملی طور پر سنا دیا۔ ایم بی نیوز کے ڈسٹرکٹ بیورو چیف وقاڑی دانش شہزاد ہاشمی کی اسپیشل رپورٹ کے مطابق امیدوار برائے صدر میلسی پریس کلب سید عزیز اللہ شاہ طاہر کی قیادت میں کاغذات نامزدگی جمع کروانے کے لیے نکالی گئی ریلی کا استقبال مہر محمد بلال نے ملتان روڈ پر، رانا طاہر احسان نے سولر پینل اینڈ بیٹری ہاؤس پر، سینئر صحافی حاجی ریاض احمد بوڑھا نے اپنی رہائش گاہ کے سامنے، رحمان موٹر سائیکل ڈیلرز ایسوسی ایشن حاجی منظور احمد کاشی اور فہیم منظور نے مدنی موٹرز پر، صحافی الطاف احمد بھٹا اور یاسر بھٹا نے کشمیر چوک پر، امیدوار برائے سینئر نائب صدر میاں وجاہت آرائی نے ریلوے پھاٹک چوک پر، صدر مرکزی تنظیم انجمن تاجران میلسی سید شیراز حسین کاظمی ایڈوکیٹ نے القزمین ٹریڈرز قائد اعظم روڈ پر، ملک برادری میلسی کے رہنما و جنرل سیکرٹری مرکزی تنظیم انجمن تاجران ملک محمد کاشف، تاجر ملک محمد حنیف اور تاجر ملک محمد علی نے ریلوے چوک پر، صدر جمعیت القریش میلسی شیخ سلیمان خالق نے تھانہ صدر چوک پر، صحافی ملک اورنگزیب نے کنال روڈ پر، میلسی پر راؤ محمد ساجد نے دھرمپورہ وقاڑی روڈ پر، صحافی وقار احمد قریشی نے کالونی چوک پر، تحصیل کوآرڈینیٹر چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری چودھری محمد اشفاق نے فدا چوک پر، صدر انجمن آڑتیاں غلہ منڈی میلسی حیدر خان زرار حیدر اور عظیم حیدر نے کالونی روڈ پر، جبکہ صدر میلسی موبائل مارکیٹ ماجد رشید مونی نے موبائل مارکیٹ میں کاغذات نامزدگی ریلی کا پرتپاک استقبال کرتے ہوئے گلپاشی کی اور امیدواروں و سپورٹران کو پھولوں کے ہار پہنا کر جیت کی نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ مزید خبرنامے سے اپڈیٹ کرتے ہوئے آپ کو بتاتے چلیں، رجب بٹ کی پرانی تصاویر وائرل، صارفین کے دلچسپ تبصرے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں ایم بی نیوز کے نمائندہ لاہور نعیم چودھری سے۔ جی نعیم چودھری، کیا تفصیلات ہیں رجب بٹ کی پرانی تصاویر کے حوالے سے؟ آگاہ کیجیے گا۔
जी हाँ, मरूफ यूट्यूबर रजब भट्ट की पुरानी तस्वीर सोशल मीडिया पर वायरल हो गई हैं, जिस पर सार्फिन की जानब से दिलचस्प तबसरे किए जा रहे हैं। यूट्यूबर रजब भट्ट अक्सर जाती जिंदगी के बाइस खबरों में रहते हैं। इसके बावजूद यूट्यूब पर इनके 83,40,000 सब्सक्राइबर्स, जबकि इंस्टाग्राम पर 29 लाख फॉलोअर्स हैं। 2 रोज कबल ही रजब भट्ट की अहलिया ईमान रजब की अपनी सास के साथ मुबीना वॉइस नोट लीक हुई, जिसमें ईमान रजब रोते हुए अपनी सास से बात करती सुनाई देती हैं। जिक्र वीलॉगर में ना करने की दरख्वास्त करती हैं।